बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुछ साथी हैं जिनका इरादा है कि जिन हाज़िर हों, जिन हम देखें, उसके बाद हम उनसे काम लें, फिर हम उनसे काम करवाएंगे। ये उनकी बात बिल्कुल दुरुस्त नहीं, बिल्कुल गलत है। ठीक है, कुरान ने खुद फरमाया इफ़रीतुम मिनल जिन्नी अना आती कभी कब्ल अन यर्तद्दा इलैका तरफुक। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कहा कि उस बिल्कीस का तख्त जो है ना, वो मेरे पास कौन ले आएगा। एक इफ़रीत जिन बैठा था, उसने कहा कि आधे दिन लगेगा तो मैं वो उठा के ले आऊँगा। मगर हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कहा नहीं, उससे भी पहले मुझे चाहिए। एक उधर आदमी बैठा था जिसके पास किताब का इल्म था। उसने कहा आप आँख बंद करें और खोलें, आँख झपकने के बराबर मैं उस तख्त को आपके पास ले आऊँगा। इससे मालूम होता है कि जिन की इतनी ताकत नहीं है जितनी ताकत इंसान की है। और जिस ने भी ये काम सीखना है वो अपने जहन के अंदर ये बात जहन नशीन करे कि कोई भी आयत किसी भी मकसद के लिए, किसी भी काम के लिए, उस आयत को हमने पढ़ना है सिर्फ अल्लाह की रज़ा के लिए। उस आयत ने वो काम नहीं करना, वो काम करना है अल्लाह की ज़ात ने। हमारा अकीदा ये होना है कि काम करने वाली ज़ात सिर्फ अल्लाह की है, इसके अलावा कोई काम करने वाली ज़ात नहीं है। ना बाबा जी कर सकते हैं, ना मुफ्ती साहब कर सकते हैं, और ना कोई दुनिया की उस कोई ताकत कर सकती है। सही है, हमारे जहन के अंदर ये बात होनी चाहिए, जो भी काम करने वाली ज़ात है वो सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह की है। और जब हम किसी को कोई आयत बताएंगे, भाई ये आयत आपने पढ़ने के बाद दम करना है या दुआ करनी है, पानी पे दम करके इस्तेमाल करने हैं, तो शिफा इसके अंदर किसने देनी है? अल्लाह पाक ने। मूसा अलैहिस्सलाम बीमार हुए तो अल्लाह पाक को कहने लगे कि या अल्लाह मैं बीमार हूँ। अल्लाह तबारक व तआला ने कहा कि फलाना दरख्त है, आप उसका पत्ता इस्तेमाल करें। जब वो गए पत्ता इस्तेमाल किया तो वो ठीक हो गए। दोबारा वही दर्द है, वही कंडीशन है, दोबारा दर्द हुआ। फिर वही दरख्त के पास गए, पत्ता खाया, दर्द ज़्यादा हो गया। जब दर्द ज़्यादा हो गया तो अल्लाह तबारक व तआला को कहने लगे या अल्लाह दर्द तो ज़्यादा हो गया। अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया शिफा इस पत्ते के अंदर नहीं है, शिफा इस पत्ते के अंदर नहीं है, शिफा मेरे हाथ में है, शिफा अल्लाह के हाथ में है, किसी इंसान के हाथ में शिफा नहीं है। हाँ, अगर आप डॉक्टर की दवाई इस्तेमाल करके ये कहते हैं कि इस डॉक्टर की दवाई ने मुझे आराम दिया, सुकून दिया, तो फिर भी आपने क्या किया? शिर्क किया। हत्ता कि जो भी हम वजीफ़ा या अमल करेंगे वो सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह की रज़ा के लिए करेंगे। वो पहले भी मैं बता चुका हूँ कि इंसान की जो नीयत है, जितनी अच्छी वो नीयत करेगा बाकी उसको भी मिलेगा, बाकी जो असबाब उसके अंदर पैदा होंगे वो भी उसको मिलते जाएंगे, और उसकी नीयत के बसदके उसकी आखिरत के अंदर नजात का सबब भी बनेगा। अभी देखो, एक आदमी मिस्त्री है, वो मकान बनाता है, उसको उजरत तो मिलेगी। अगर उसकी नीयत ये हो कि ये जो मैं मकान बनाता हूँ इसके अंदर मुसलमान ठहरेंगे, नमाज पढ़ेंगे, मेरी बहनें, माएँ और जितनी माएँ बहनें औरतें सब इसके अंदर होंगी, तो उनका पर्दा भी हो जाएगा। अगर उसकी नीयत ये है तो उसको पैसे भी मिलेंगे और उस नीयत के ऊपर सवाब भी मिलेगा। उसका पूरी ज़िंदगी के अंदर जो वो काम करेगा वो सवाब के अंदर लिखा जाएगा। आज हम इस बात को सोचते नहीं हैं, हम कहते हैं भाई हमने जिन देखने हैं। भाई आप अपने ज़हन के अंदर ये बात रखें कि अगर आपकी नीयत ये है कि खिदमत खल्क की, भाई जो औरतें या जो मर्द गैर मुस्लिम हिंदुओं के पास जाते हैं, उधर से तवीज़ लेते हैं, जादू करवाते हैं,
جادو ختم کروانے کے لیے بھی جاتے ہیں، ان کا خاتمہ ہم نے کیسے کرنا؟ وہ ہمارے پاس آئیں، ہم ان کو کوئی بھی آیات بتائیں گے، ان کا ایک تو ایمان خراب نہ ہو، دوسری بات یہ ہے کہ وہ شریعت کے مطابق قرآن حدیث کے اوپر عمل کرنے والے بنے، ان کا ایمان بھی خراب نہ ہو، ان کی آخرت بھی خراب نہ ہو۔ یہ ہماری نیت ہونی چاہیے۔ اگر ہماری نیت یہ ہے کہ ہم نے پیسہ کمانا ہے، پھر اس کام کے اندر ہماری آخرت کے اندر ہمارے آخرت کے اندر کچھ بھی نہیں ملے گا۔ ہماری نیت یہ ہونی چاہیے کہ ہم نے لوگوں کا اچھا سوچنا ہے۔ اگر کوئی آدمی غلط کام کے لیے جا رہا ہے، ناجائز تعلقات قائم کرنے کے لیے جا رہا ہے، تو آپ نے اس کو کیسے ختم کرنا ہے، اس کے اندر وہ طریقہ کار آپ کو بتایا جائے گا۔ اگر کوئی صحیح تعلقات قائم کرنے جا رہا ہے مگر وہ قائم نہیں ہوتے، پھر بھی اس کے اندر طریقہ کار بتایا جائے گا بھی آپ نے ایسے صحیح تعلقات قائم کرنے ہیں۔ یہ ایک طریقہ کار ہے۔ اگر اس کے اندر آپ کی نیت یہ ہے کہ شہرت ہو، عوام مجھے واہ واہ کہ بھی اس نے کام کر دیا، تو پھر ہمارے آخرت کے اندر ہماری جو قبر ہے اس کے اندر آگ کے سوا کچھ نہیں ہے، آگ کے سوا کچھ نہیں ہے۔ پھر تو ہمارا یہ کام کرنا دنیا کے اندر فضول ہے، بیکار ہے۔ ہماری نیت یہ ہونی چاہیے کہ ہم نے جو کام کرنا ہے صرف اور صرف اللہ کے لیے کرنا ہے۔ اللہ نے خود کیا فرمایا؟ وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونِ۔ میں نے انسانوں اور جنوں کو کس کے لیے پیدا کیا ہے؟ صرف اور صرف عبادت کے لیے۔ اگر آپ کی نیت یہ ہے کہ وہ صرف اور صرف عبادت کے لیے، تو ہماری نیت بھی یہ ہونی چاہیے کہ ہم صرف اور صرف اللہ کی عبادت کے لیے۔ ہاں، اس کے اندر ایک بات ضرور یہ میں آپ کو بتا دوں کہ جو آپ صحیح معنی میں اگر عمل کریں گے، صحیح معنی میں لوگوں کی رہنمائی کریں گے، پھر انشاءاللہ وہ دن بھی دور نہیں ہے، جن بھی آپ کے پاس آئیں گے، موکل بھی آپ کے پاس آئیں گے، آپ کی بات بھی سنیں گے اور آپ کے شاگرد بھی ٹھہریں گے۔ یہ اس وقت ہوگا پھر تمام مخلوق آپ کے کام میں لگ جائے گی۔ جو اللہ کے کام میں لگ جاتا ہے تمام مخلوق اس کے کام میں لگ جائے گی۔ جن انسان پرندے یہ آپ کے پھر کیا کریں گے؟ آپ نے حدیث تو پڑھی ہوگی، جو عالم دین علم دین سیکھنے کے لیے نکلتا ہے تو 70,000 مچھلیاں بھی اس کے لیے دعائیں کرتے ہیں، فرشتے بھی دعائیں کرتے ہیں، سمندروں کے اندر مچھلیاں جو بھی جانور رہتے ہیں وہ اس کے لیے دعائیں کرتے ہیں، فرشتے دعائیں کرتے ہیں۔ تو اس کے لیے ہماری نیت یہ ہونی چاہیے کہ ہم نے صرف اور صرف اللہ کی رضا کے لیے یہ کام سیکھنا ہے۔ اور جو ہماری مائیں بہنیں بیمار ہیں، بھائی اللہ پاک نے بیمار بھی کرنا ہے اور تندرستی بھی دینی ہے، یہ اللہ کے ہاتھ میں ہے، یہ ہمارے ہاتھ میں نہیں ہے۔ ہمارے ذہن میں یہ بات ہو کہ جو عورتیں مرد غیر مسلموں کے پاس جاتے ہیں، ہندوؤں کے پاس جاتے ہیں، یا ایسے گدی نشین پیر صاحب کے پاس جاتے ہیں جو لکھتے ہیں یا شیطان شرکیہ کلمات لکھ کے دیتے ہیں، اور گوشت کہتے ہیں نہر کے اندر پھینکنا ہے، قبرستان کے اندر پھینکنا ہے، یہ شرکیہ کلمات ہے۔ ان سے ہم نے کیا کرنا ہے؟ پرہیز کرنی ہے، اور جتنے بھی عوام ہیں ان کو ہم نے اس کام سے بچانا ہے، اس کو بھی جنت میں لے کے جانا ہے، ہم نے خود بھی جنت میں جانا ہے۔